बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा में देखा जाए तो इस वक्त परवेज़ खटक साहब को हर मुमकिन ताउन हासिल है। तमाम के तमाम इदारे उनके साथ हैं। उन्हें जहां जाते हैं हर किस्म का प्रोटोकॉल मिलता है। वो जिसको जहां तब्दील करना चाहें, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर, पटवारी, टीएमओ, डीएचओ, डीईओ, हत्ता के इंतजामी सेक्रेटरीज, ये सब के सब परवेज खटक साहब की मर्जी से तैनात और तब्दील हो रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद भी परवेज खटक साहब की पार्टी क्लिक नहीं कर रही है। उन्हें मसला आ रहा है और इस मसले के हवाले से खटक साहब बारहा ये कह चुके हैं कि नहीं, मेरे साथ जो लोग हैं उनके अपने इलाकों में बहुत बड़ा नाम है, उनके साथ हजारों में लोग हैं और इंतखाबात तो वही जीतेंगे। उन्होंने बारहा कहा कि उनके पास इलेक्टेबल्स हैं। वो बड़े बड़े जलसे तो नहीं कर रहे, उनके जलसों में वो रश तो नहीं जो पीटीआई के जलसों में था या जो जेयूआई के जलसों में है, लेकिन जीत तो उन्हीं की होगी। वो इस बयानिए को बार बार साथ लेके चल रहे हैं, लेकिन उनका ये बयानिया चल नहीं रहा। वो खुद ही अपने आप को ये तस्दीक करवाते हैं कि अगले सीएम भी वही होंगे और हुकूमत भी उनकी होगी, लेकिन उनके आसपास मौजूद लोग भी इस बात को शक की निगाह से देखते हैं। बहुत से लोग अब भी ये सोच रहे हैं कि खटक साहब जो ये ख्वाब देख रहे हैं कहीं दीवाने का ख्वाब तो नहीं। कैसे होगा जब आपके पास उम्मीदवार ही नहीं है और आप एमपीएस भी जीतेंगे, आप हुकूमत भी बनाएंगे और वजीर आला भी बनेंगे। अब उनके मसलों में और भी इजाफा हो रहा है। बताया जा रहा है जो मुक्तदर हलके हैं वो अब खटक साहब से आखिरकार नाराज हो गए हैं कि बस है भाई, पिछले 4-5 महीनों में आपको फुल फ्लेज सपोर्ट किया, आपने वादा किया कि आप 50 एमपीएस लेकर आएंगे, नहीं ला सके। आपने वादा किया कि कुछ दिनों में 50 से ज्यादा एमपीएस लाऊंगा, आप नहीं ला सके। आपने वादा किया कि आप पीटीआई का वोट बैंक तोड़ेंगे, वो भी पूरा नहीं कर सके। फिर आपने वादा किया कि तैनातियां मेरी मर्जी से करो, मैं पूरी की पूरी हुकूमत बना के दूंगा, वो भी ना कर सके। आपने कहा मैं अवाम में जाऊंगा और दिखाऊंगा कि कितना मेरा वोट है, कितने लोग मेरे साथ हैं, आप वो भी ना कर सके। आप बड़े बड़े नाम शामिल करने का दावा कर रहे थे, आप वो भी ना कर सके। अब बस रहने दीजिए। अब मामला बताया जा रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ पलट रहा है। अगर हम ओवरऑल सिचुएशन देखें, खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत से कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में रहना भी कोई आसान काम नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा हो या पंजाब हो या कोई और मुल्क का हिस्सा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ होना इस वक्त सबसे ज्यादा रिस्की काम है और सबसे मुश्किल काम है। किसी के नाम के साथ ही पीटीआई का नाम जुड़ गया तो उसकी खैरियत नहीं है। ऐसे में बहुत से सियासतदान जिनका पेशा ही सियासत है वो पीटीआई में आने को तरजीह नहीं दे रहे हैं, वो पीटीआई से दूर भाग रहे हैं और कोशिश यही है कि पीटीआई से जितना दूर रहें उतना बेहतर होगा। इसने पीटीआई के लिए रास्ता तो बना दिया कि पीटीआई के वर्कर्स को मौका मिल रहा है कि वो वर्कर्स ऊपर आ रहे हैं, लेकिन हवा का सिमत किस तरफ जा रहा है। दूसरी पार्टी जो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में एक अपना नाम रखती है, इस वक्त लोगों के अंदर एक्सेप्टेंस रखती है या लोग उसकी तरफ आ सकते हैं, वो है जमीयत उलमा इस्लाम। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने खैबर पख्तूनख्वा में अपनी जमात को मजबूत करने के लिए मौसर काम कर लिया है। उन्होंने पार्टी के अंदर भी लोगों को मजबूत किया, उन्होंने इलाकाई लेवल पर भी अपनी जमात को बेहतर किया है और अब वो बड़े बड़े नामों को पार्टी में ला रहे हैं। पीटीआई से बहुत से नाम मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास आ गए, ठीक है आ गए, लेकिन अब उनकी जो बड़ी एक तरह से जीत है वो ये है कि वो आगाज गंडापुर साहब यानी कुछ ही माह कबल परवेज खटक साहब के साथ शामिल होने वाले साबिक एमपीए अब जमीयत को प्यारे हो गए। और बताया जा रहा है कि डीआई खान और उनके साथ इर्द गिर्द जनूबी अजला में जो काफी बड़े बड़े नाम पीटीआई पार्लियामेंटेरियन का हिस्सा थे, अब वो जमीयत के साथ जुड़ने जा रहे हैं और जमीयत में आ रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब की ये फतह इसलिए बड़ी है क्योंकि परवेज खटक साहब ये दावा रखते हैं कि वो हुकूमत बनाने जा रहे हैं, और अगर वो हुकूमत बनाने जा रहे हैं तो उनके अपने ही साथी उनके खिलाफ क्यों हो रहे हैं। टांग से उनके कौमी असम्बली के उम्मीदवार तहरीक लब्बैक में शामिल हो गए, आगाज गंडापुर मौलाना साहब के पास चले गए, डीआई खान के साबिक जो जिला नाजिम थे वो जाके पीपल्स पार्टी को प्यारे हो गए। खटक साहब के पास वो 4 से 5 महीने भी ना टिक सके। कुछ वजह से वो आके शामिल तो हुए लेकिन टिके नहीं। खटक साहब के पास सिर्फ शामिल होने की बात नहीं है, टिकने की भी बात है।
ایک ایسی جماعت جو بالکل نومولود ہے، جو کلیم کرتی ہے کہ حکومت بنائے گی، ان کے پاس ان کے آئے ہوئے لوگ جو 50 ایم پی ایس کا دعویٰ تھا وہ تو ایک جانب، چلیں 24-25 جتنے بھی تھے وہ تو آ گئے، وہ بھی واپس جا رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پی ٹی آئی میں پہلے ہی سٹرینتھ نہیں تھی، پی ٹی آئی پارلیمنٹرین میں پہلے ہی سٹرینتھ نہیں تھی، جو ہلکی پھلکی سٹرینتھ تھی وہ بھی ان سے جانا شروع ہو گئی ہے، اور پرویز خٹک صاحب کے لیے اب پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ پرویز خٹک صاحب پیپلز پارٹی شہید بھٹو جو غنوہ بھٹو کی پارٹی ہے، ان کے ساتھ اب پشاور میں خیبر پختونخوا میں اتحاد کرنے جا رہی ہے۔ وہ جماعت شاید جس کا نام کسی نے پچھلے 8 10 12 15 سالوں میں سنا بھی نہیں ہوگا کہ اس پارٹی میں ہے کون، ان کا صوبائی صدر کون ہے، ان کی تنظیم کہاں ہے، کون سا بندہ کہاں پہ ہوگا، ان کو امیدوار کہاں ہوگا، ان کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کرنا، ان کے ساتھ اتحاد کرنا، یہ واضح کر رہا ہے کہ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین پر بہت ہی مشکل وقت ہے۔ ابھی تو انہوں نے اچھا وقت بھی نہیں دیکھا، انہوں کے پاس جتنی سپورٹ ہے، پوری کی پوری بیوروکریسی، وہ اس وقت ایفیکٹولی خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں، اور وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے بھی پرویز خٹک اتنے بے بس ہیں کہ وہ جا کے پھر جو شہید بھٹو گروپ ہے اس کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں، ایک ٹاؤن لیول کے کونسلر کو شامل کرتے ہوئے پریس کانفرنس کرتے ہیں اور دعویٰ رکھتے ہیں کہ جی ہم لوگ تو بہت آگے چلے گئے۔ پرویز خٹک صاحب کے لیے مسائل بہت زیادہ ہیں، خیبر پختونخوا میں پرویز خٹک صاحب کی پارٹی چل نہیں رہی ہے، مسائل ان کے لیے بڑھتے جا رہے ہیں، اور اطلاعات یہ ہیں کہ جن لوگوں کے کاندھوں پر وہ پاؤں رکھ کے آ رہے تھے کہ یہ انہیں اوپر تک لے کے جائیں گے، انہوں نے بھی اپنا کاندھا آہستہ سے سرکا دیا ہے، اور اب ہوا کا رخ نوشہرہ کی بجائے ڈیرہ کی طرف چلنا شروع ہو گیا ہے۔ پی ٹی آئی کا توڑ ہم پہلے بھی کہہ چکے تھے کہ وہ صرف اور صرف اس صوبے میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس ہے، کسی اور پر ٹائم ویسٹ کرنا جو ہے وہ کسی کے فائدے میں نہیں ہوگا، اور شاید تھوڑی دیر ہو گئی ہے لیکن پھر بھی اتنی دیر نہیں ہوئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب ہی ہیں، اگر خیبر پختونخوا میں کوئی حکومت بنا سکتا ہے تو وہ ہے پاکستان تحریک انصاف۔ اگر تحریک انصاف حکومت نہیں بناتی تو پھر صرف اور صرف جمعیت ایک ایسی جماعت ہے جس کے پاس اتنے ریسورسز ہیں، جن کے پاس اتنی قوت ہے، جن کے پاس اتنی عوامی طاقت ہے کہ وہ آ کے حکومت بنائے۔ کسی اور کے پاس ایسی کوئی طاقت نہیں ہے، چاہے وہ آپ اے این پی کو لے لیں، مسلم لیگ کو لے لیں، پیپلز پارٹی کو لے لیں، یا پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کو لے لیں، کہ وہ جا کے حکومت بنائے۔ ان تمام کے پاس وہ سٹرینتھ نہیں ہے۔ اب اگر مولانا صاحب کی طرف رجوع کیا گیا ہے، جمعیت علماء اسلام کی طرف رجوع کیا گیا ہے، یا ہوا کا رخ اس کی طرف نظر آ رہا ہے، تو یہ عین ممکن ہے کہ ایسی حکومت ہوگی جس کو تسلیم کیا جا سکے کہ ہاں کسی نہ کسی حد تک تو ہوگا، لیکن یہ خیبر پختونخوا ہے، یہ پاکستان ہے، یہاں پہ کوئی بھی بات حتمی نہیں ہوتی ہے۔ ہوا کا رخ پچھلے کئی ماہ سے خٹک صاحب کی طرف تھا، اور وہ رخ حکومت تک سروائیو نہیں کر سکا۔ اب اگر ہوا کا رخ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف ہو گیا ہے تو وہ کتنا سروائیو کرے گا؟ کیا حکومت بنانے تک ہوا کا رخ ڈیرے کی طرف ہی رہے گا، یا اس ہوا کا رخ بھی تبدیل ہوگا؟ یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن یہ اب ایک واضح حقیقت ہو گئی ہے کہ پرویز خٹک صاحب نے کوئی فائدے کا سودا نہیں کیا، بلکہ انہوں نے جو بھی کیا گھاٹے کا سودا کیا۔